मैं रिक्वेस्ट करूँगा एम्बेसडर नगमाना हाशमी साहबा से, आप पाकिस्तान की फॉर्मर एम्बेसडर रही हैं चीन को में और यूरोपियन यूनियन और बेल्जियम के अंदर। मैडम, आपके कोलीग एम्बेसडर एजाज़ अहमद चौधरी ने एक डिप्लोमेटिक अकाउंट लिखा है, व्हाट डू यू मेक ऑफ दैट बुक? कैसे, आपने क्या पढ़ा और क्या शेयर करेंगी हमारे व्यूअर्स के साथ? बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो ये कि वो एजाज़ चौधरी साहब ना सिर्फ मेरे कॉलीग हैं बल्कि हमारे मेंटर्स में से हैं, हमारे सीनियर और बहुत रिस्पेक्टेड कॉलीग हैं और पर्सनल लेवल पे इनके और इनकी फैमिली के साथ हमारे बड़े अच्छे ताल्लुक़ात हैं। और आई एम वेरी ग्रेटफुल कि जब इन्होंने स्नोबर इंस्टीट्यूट का आगाज़ किया तो मुझे भी इन्होंने दावत दी कि मैं इसको ज्वाइन करूं, एंड आई फील वेरी हैप्पी एंड वेरी ऑनर्ड कि आई एम पार्ट ऑफ दिस ग्रेट इंस्टीट्यूशन विच इज़ ऑफ कोर्स बीइंग लेड बाय अ ब्रिलियंट लीडर एंड डिप्लोमेट एंड इंटेलेक्चुअल एजाज़ चौधरी साहब। नाउ कमिंग टू द बुक, बहुत कुछ ऑलरेडी इस किताब के बारे में कहा जा चुका है तो मैं वो दोहराना नहीं चाहूँगी। मेरे ख़्याल से जो पहली चीज़ मुझे स्ट्राइक करती है वो इस किताब का टाइटल है कि इस किताब को पढ़े बग़ैर उसका जो पूरा इस किताब का ख़ुलासा है वो आपको दो लफ्ज़ों में नज़र आ जाता है कि फ्रैक्चर्ड पास्ट है, जो एक रियलिटी है, एक हिस्ट्री है, हमें पता है कि उनके क्या रीज़न्स रहे हैं, क्या, और एक अनसर्टन फ्यूचर है। तो आई थिंक ये पूरी किताब में जो कुछ लिखा गया है उसका ये ख़ुलासा, तो आई मस्ट कॉम्प्लीमेंट हिम कि उन्होंने बहुत ही खूबसूरत और छोटा और बहुत अट्रैक्टिव टाइटल रखा है कि किताब का ये होता है कि किताब जब आप किसी बुक शॉप में जाएं, किताब आपसे कहे कि मुझे पढ़ो तो उसको आप अपनी तरफ किताब मुतवज्जो करें। तो इसका जो टाइटल है और इसकी ख़ास तौर पे जो डिज़ाइनिंग भी है वो चीख चीख के आपको कहती है कि प्लीज़ मुझे पढ़ें। तो आई थिंक ये एक बहुत बड़ा सक्सेस होता है कि आपका विजुअल इम्पैक्ट जो किताब का है और टाइटल है वो आपको मजबूर कर दे कि आप ये किताब पढ़ें। तो सबसे पहले तो माय कॉम्प्लीमेंट्स कि बहुत ही ज़बरदस्त इसका उन्होंने उन्वान चुना है। दूसरा जो बात मुझे इस किताब में बहुत ज़्यादा स्ट्राइक की है वो हिशाम साहब ने भी कहा कि इसकी एक सिंप्लिसिटी ऑफ नरेशन है, इसकी जो डिक्शन है, इसका जो स्टाइल है वो बहुत अपीलिंग है और बहुत हर इंटेलेक्चुअल लेवल के लोगों को, स्टूडेंट्स को, सबको बआसानी समझ आ सकता है। बहुत ज़्यादा बाज़ औक़ात आपकी किताबें होती हैं वो आप थिसॉरस ही लेके बैठ जाते हैं कि इसका मकसद क्या है या इस इस्तिआरे में क्या कहने की कोशिश की जा रही है। तो उस लिहाज से ये बहुत एक रीडेबल किताब है और मैं टोटली एग्री करूँगी अपने पहले दो कॉलीग्स के साथ भी कि ये बहुत बर वक्त एक किताब आई है। और इसकी मुझे जो बहुत अच्छी चीज़ लगी है वो ये है कि ये जिसे आप कहते हैं कि बहुत एक पैशनेट रेटोरिकल किताब नहीं है, ये एकदम से कोई अपना प्री कंसीव्ड आइडिया जो है वो अपने राइटर्स, अपने रीडर्स के ऊपर इम्पोज नहीं कर रही, और ना ही ये एक जो हमारी बहुत सारी जब इंडिया का ज़िक्र आता है उस पे जो आर्टिकल्स लिखे जाते हैं, तकरीरें होती हैं, उस पे आपको एक इनबिल्ट एक कॉन्फ्लिक्ट नज़र आता है, एक इनबिल्ट हॉस्टिलिटी नज़र आती है, और उसकी वजह से जो उसके आप कंक्लूजन्स ड्रॉ करते हैं उस डिबेट से या उस किताब से, उनमें भी वो रिफ़्लेक्ट हो रही होती है। एजाज़ चौधरी साहब ने जिस तरीक़े से इस किताब को लिखा है कि दोनों तरफ का पॉइंट ऑफ व्यू दिया है और दोनों तरफ के पॉइंट ऑफ व्यू को, उनके दुनिया को और ख़ित्ते को और अपने मुल्क को देखने का जो अंदाज़ है उसको भी बड़ी आसान
لفظوں میں اس کو بیان کیا گیا ہے. اور ساتھ ساتھ میں نے کافی تفصیل سے یہ کتاب پڑھی ہے, پوری بیک ٹو بیک تو نہیں پڑھی لیکن میں نے کافی پورشن اس کتاب کا پڑھا ہے. تو اس میں یہ بڑی اچھی بات ہے کہ بہت سارے آئیڈیاز فلوٹ کیے گئے ہیں لیکن ان آئیڈیاز کو کنکلوڈ نہیں کیا گیا, مطلب اس روڈ کو بند نہیں کر دیا گیا, اس پہ روڈ بلاک نہیں لگا دیا گیا کہ جی یہ ہو ہی نہیں سکتا یا یہ. تو ایک ڈبیٹ کا جو عنصر ہے جو جنریٹ کرے گی جو یہ کتاب پڑھیں گے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. خاص طور پہ میں بات کرنا چاہوں گی کشمیر کے مسئلے کے اوپر. اب انفارچونیٹلی ہوا یہ ہے پچھلے 40 سال سے جو کہ ہم لوگوں کی جو عمر کے لوگ ہیں ان پہ تو اپلائی نہیں کرتا, لیکن ینگر جنریشن پہ جو بلکہ اب تو 3 جنریشن وہ سلیبس پڑھتی ہوئی آ گئی ہیں ان پہ بالکل اپلائی کرتا ہے کہ ہم نے اپنی ہسٹری کو بالکل مسخ کر دیا ہے. ہم ہسٹری کی کتابیں جو سب سے موٹی ہوتی تھیں وہ اب کم ہوتے ہوتے بالکل ایک قاعدے کے برابر رہ گئی ہیں. تو ہماری جو نئی جنریشن ہے وہ ہسٹوریکل پرسپیکٹو میں چیزوں کو دیکھ نہیں سکتی. کشمیر کا مسئلے پہ میں آپ کو اگزامپل کے طور پہ وہ پیش کر رہی ہوں کہ ہمارا جتنا نیریٹو آن کشمیر ہے وہ ایموشنل ہے, جتنا نیریٹو آن کشمیر ہے وہ ہیئر سے پہ ہے, لیکن اس کی ان ڈیپتھ انڈرسٹینڈنگ کہ یہ اس کا جینیسس کیا ہے, یہ مسئلہ آخر شروع کہاں سے ہوا اور آخر کیا وجہ ہے کہ یہ 78 ایئرس سے ریزالو ہی نہیں ہو پا رہا. تو وہ پارٹ انہوں نے اپنے چیپٹر جو کشمیر پہ ہے اس کے جینیسس میں بہت تفصیل سے بیان کر دیا ہے, جو آئی تھنک بہت سارے جو ہمارے جرنلسٹ ہیں, اسٹوڈنٹس ہیں, انٹلیکچوئلس ہیں, وہ اگر اس کو پڑھ لیں اور سمجھ لیں تو شاید ان کے کشمیر ایشو پہ جو انڈرسٹینڈنگ ہے اور اس کے حل کی طرف وہ جو تجاویز بیٹھ کے ریڈیو ٹی وی آرٹیکلز میں لکھتے ہیں تو اس میں شاید کچھ ٹھہراؤ آ جائے اور اس میں شاید کوئی سوبرائٹی آ جائے, کیونکہ دنیا کے مسائل اور خاص طور پہ انڈیا اور پاکستان کے جو مسائل ہیں وہ خالی ریٹورک پہ اور ایموشنز پہ حل نہ ہوئے ہیں اور نہ آئندہ ہوں گے. یہ صرف بہت سمجھداری سے جو حالات تھے اور جو حالات اب ہیں ان کی بہت ڈیپ انڈرسٹینڈنگ کے بعد ہی یہ معاملات حل ہو سکتے ہیں. جیسے کہ انہوں نے اپنا چیپٹر جب کشمیر کا شروع کیا تو انہوں نے چیپٹر کے 2nd پیرے ہی میں, 1st پیج کا جو چیپٹر ہے اس کے 2nd پیرے ہی میں لکھا ہے کہ اگر دونوں اس وقت پاکستان اور انڈیا اس کو اسٹریٹجک ویژن سے دیکھ لیتے مسئلہ کشمیر کو تو شاید اس کا دونوں ممالک کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا. اور ہم جیسے کہ حشام صاحب نے بھی کہا کہ ہمارے اس وقت جو ڈیولپمنٹل انڈیکیٹرز ہیں دونوں طرف بہت نیچے ہیں, اور ہمارا جو لیسٹ انٹیگریٹڈ, لیسٹ اکنامکلی ڈیولپڈ اور سارٹ آف بہت ہی پور اسٹینڈرڈ ہے ہمارے لوگوں کا اس پورے خطے میں, تو شاید ہم اس مشکل سے بچ جاتے. میرا اس میں جو پرسنل خیال ہے وہ انہوں نے بالکل ٹھیک کہا کہ اس کو ایک اسٹریٹجک اینگل سے دیکھا جاتا. میرا خیال ہے کہ اس کو دونوں ملک بہت ہی اسٹریٹجک اینگل سے دیکھ رہے تھے اس وقت بھی, اور اسی لیے دیکھیں ہم چاہتے تھے کہ کشمیر ہمارا حصہ بنے, کیونکہ اگر پورا کشمیر جیسے اب ہمارا حصہ نہیں ہے تو ہمیں واٹر کا ایشو ہے جو ایک ایگزسٹینشل ایشو ہمارے لیے بن گیا ہے. اگر کشمیر جو کہ پہلے انڈرسٹینڈنگ دی گئی تھی اور جو پہلا ایوارڈ تھا اس میں وہ پورا ہمارا حصہ تھا, جس کو کسی حالت میں انڈیا نہیں قبول کر سکتا تھا.
یہ ہو ہی نہیں سکتا تھا کہ کانگریس اسے قبول کر لیتی، کیونکہ اگر وہ کر لیتے تو ان کا تعلق نہ صرف کشمیر سے کمپلیٹلی ٹوٹ جاتا، کوئی راستہ ہی نہیں تھا ان کے پاس، ان کو اروناچل پردیش کا بھی پرابلم پڑ جاتا، انہیں تبت کا بھی مسئلہ ہو جاتا۔ ابھی جو یہ چائنا کے ساتھ، چائنا ایک فورتھ پارٹی ہے، آئی ڈس ایگری کہ اس میں 3 پارٹیز ہیں، اس میں 4 پارٹیز ہیں، اس میں چائنا بہت ایک امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے جس کا انہوں نے ذکر کیا ہے، اینڈ آئی ایم ویری گلیڈ کہ انہوں نے اس کا ذکر کیا ہے، کیونکہ یہ ایک مس پرسیپشن ہے کہ جی بس پاکستان، انڈیا اور کشمیریز نہیں، اس میں ایک بہت امپورٹنٹ ایلیمنٹ چین کا ہے، کیونکہ جب اگر ہمارے درمیان بھی کوئی انڈرسٹینڈنگ ہو جائے اور وہ چین کو ایکسیپٹیبل نہ ہو، کیونکہ اس میں چین کا بھی بہت انٹرسٹ ہے، اگر چکن نیک جو ایکچولی چین کا حصہ ہے ڈولکم کے ایریا میں، گلوان کے ایریا میں، جس پہ ابھی 2020 میں ان کی جھڑپ بھی ہوئی انڈیا اور چین کی، تو دیکھیں ان کا پورا ایکسیس کٹ جاتا ہے سیاچن کے ساتھ، وہ کیسے وہ ایکسیپٹ کریں گے؟ اسی طرح ڈولکم کے ایریا جو ہے وہ اگر چین کے پاس کمپلیٹلی چلا جاتا ہے تو کٹ آف ہو جاتا ہے پورا تبت کا ایریا ان سے۔ تو یہ ساری باتوں کا آئی تھنک کانگریس کو، لیڈرشپ کو ان کی بہت اچھی طرح ادراک تھا، اسی لیے جب پہلا ایوارڈ ملا تو اس کو ہم نے تو ایکسیپٹ کر لیا کہ جی ٹھیک ہے یہ تو سارا ہمارے پاس آ جائے گا، لیکن کانگریس نے اس کو نہیں ایکسیپٹ کیا۔ انہوں نے بہت تفصیل سے اپنے اس میں لکھا ہے کہ کس طرح جب یہ ایوارڈ کی ڈیٹیلز سامنے آئیں تو نہرو صاحب نے فوراً ماؤنٹ بیٹن کو کہا کہ جی یہ آپ ہمارے انٹرسٹ کے خلاف کر رہے ہیں، اور یہاں پہ بالکل جب پاکستان نے پھر یہ ریورس ہوا اور برطانیہ نے اس وقت انڈیا کے حق میں فیصلہ دیتے ہوئے اس کو فائنل کر لیا، تو ہم نے اس وقت کہا تھا کہ یہ بریچ آف فیتھ ہے، کیونکہ ہمیں انڈرسٹینڈنگ، اور انہوں نے لکھا ہے اس میں کہ یہ ایک بریچ آف فیتھ ہوا تھا ہمارے ساتھ، لیکن اب یہ ایک ڈیبیٹیبل بات ہے جس کو انہوں نے بھی کھلا چھوڑ دیا، جو کہ بہت اچھی بات ہے، کہ کیا وہ وجوہات تھیں کہ کانگریس نے اپنا مقدمہ اتنے اسٹرانگلی لڑا، اور انہوں نے ایک ایسی جو کالونائزنگ پاور تھی جس نے یہاں پہ 200 ایئرز اپنا راج رکھا، اور جاتے وقت اس کو بہت انصاف سے کام لینا چاہیے تھا، اور جو اصول طے ہوئے تھے پارٹیشن کے ان کو اپنے دیکھنا چاہیے تھا کہ وہ اسی طرح ایگزیکیوٹ ہوں، لیکن اس وقت انہوں نے ایموشنل ریزنز کی وجہ سے، ان کا نیچرلی ایک انڈیا کے ساتھ ایک اپنا ایموشنل اٹیچمنٹ تھی، اور دوسرا یہ برطانیہ کا ہے بھی ان کے اپنا ایک یہ فلسفہ ہے کہ جہاں جاؤ وہاں کوئی مسئلہ چھوڑ جاؤ، تو وہ یہ مسئلہ یہاں چھوڑ کے چلے گئے، بٹ اس کا جواب انہوں نے اپنی کتاب میں نہیں لکھا، اس کو اوپن چھوڑ دیا ہے کہ وہ کیا وجوہات تھیں کہ ہم نے پھر کیوں ایکسیپٹ کر لیا۔ Why did we not put up a similar kind of front جو اس وقت کانگریس نے اس ایشو پہ کر لیا؟ اس پہ ایک اور کتاب لکھی جا سکتی ہے۔ اسی طرح یہ بہت ضروری ہے کہ لوگ اس کا جینیسس سمجھیں، اسے انڈرسٹینڈ کریں، اور یہ بھی انڈرسٹینڈ کریں کہ اس وقت کے حالات کیا تھے اور اس وقت کے حالات کیا ہیں۔ دیکھیں اعزاز صاحب نے اپنی کتاب میں بڑی ڈیٹیل میں بتایا کہ کیسے گئے تھے ہم یونائٹڈ نیشنز میں، اس کو انڈیا لے کے گیا تھا یونائٹڈ نیشنز میں، ہم تو نہیں لے کے گئے تھے، اور کس طرح پھر یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشنز کو ہی انہوں نے اس کی خلاف ورزی کی، اب تک خلاف ورزی کرتے وہ چلے آ رہے ہیں، اور ہم ابھی بھی جو چینجڈ ریالٹیز ہیں آن گراؤنڈ، چاہے ان کی جو بھی وجوہات ہیں، لیکن وہ ان چینج ریالٹیز کا ہمیں اس طرح جو عام عوام ہیں، جو 90%
मवाद लिखा जा रहा है वो शायद उस बात को नहीं अंडरस्टैंड करते कि जब अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें आई थी जिसमें प्लेबसाइट का ज़िक्र हुआ था, जिसमें उनके सेल्फ डिटर्मिनेशन का ज़िक्र हुआ था, उसके बाद से अब दुनिया चेंज हो गई, कश्मीर की दुनिया भी चेंज हो गई है, कश्मीरी ख़ुद भी चेंज हो गए हैं। तो क्या अब अगर हम आज प्लेबसाइट करें तो उसका कोई फ़ायदा, अगर मान भी जाए इंडिया, तो क्या उसका कोई फ़ायदा नतीजा निकलेगा? मेरे तो ख्याल से नहीं निकलेगा। और एजाज साहब ने भी, आई एग्री विद हिम, कि उसका तो शायद हमें नुकसान ही हो जाए, क्योंकि राइट और रॉन्ग जो पॉलिसीज़ इंडिया ने कश्मीर में अप्लाई की हैं उनके नतीजे में डेमोग्राफिक चेंजेस आ गई हैं। वहाँ के जो सारा जिनको नेशनैलिटी का हक़, वहाँ रहने का हक़ है, जो प्रोटेक्टेड था पहले कि वहाँ कोई नॉन कश्मीरी कुछ नहीं ले सकता था, वो सारा तो अब चेंज हो गया है। राइट और रॉन्ग मैं उस डिबेट में नहीं जा रही, बट रियलिटी तो यही है कि वो चेंज हो चुका है। तो अब क्या हम इस पे जंगें लड़ते रहेंगे? तो जंगें तो हम नहीं लड़ सकते, क्योंकि ये जो अभी सबने ज़िक्र किया मार्का हक़ का, बुनियादन मरसूस का, कि उसमें हमने ये बिल्कुल अब बियॉन्ड डाउट साबित कर दिया है कि इंडिया और हमारी कन्वेंशनल पैरिटी है, बल्कि हम एक स्टेप कन्वेंशनल उसमें भी उनसे आगे हैं। और न्यूक्लियर तो हमारा डेटरेंस 25 साल से है ही, उसमें तो कोई डाउट नहीं है। तो क्या अब हम न्यूक्लियर वॉर करेंगे कश्मीर के ऊपर? उसकी भी कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। तो पॉसिबिलिटी तो इस चेंज रियलिटीज़ को और ये अपने इमोशंस को बलाए ताक रखते हुए कोई प्रैक्टिकल सॉल्यूशन ही निकल सकता है ना, जिसमें ऑफ कोर्स 4 पॉइंट एजेंडा का भी वो मुशर्रफ साहब का था। हम फॉरेन ऑफिस में जब थे तो हमने भी बहुत उसकी उसको एडवोकेट किया, उस पर बातचीत भी काफ़ी आगे तक चली, लेकिन फिर वो बेतहाशा वजूहात की बिना पर जो किताब में बड़ी डिटेल में दी गई हैं वो नहीं चल सकी, वो रुक गई। तो क्या अब उसको रिवाइव किया जा सकता है? मेरा तो ख्याल है कि शायद उसका भी वक्त थोड़ा सा निकल चुका है, कि कंप्लीटली उसी मॉडल के ऊपर शायद अब बात ना हो। बट ये किताब इस एंगल को सोचने पे मजबूर करती है कि जी हमने जाना किधर है अब? क्या हम इसी तरह हॉस्टेज बना के पूरे साउथ एशिया को और इसके अंदर बैठे रहेंगे? ये नहीं हो सकता। दूसरा बात ये भी है कि जब हम कश्मीरियों की बात करते हैं तो कश्मीरियों का एक बहुत प्रोमिनेंट ग्रुप है जो अब इंडिया से भी तंग है और पाकिस्तान से भी। वो कहते हैं कि जी हमें तो इंडिपेंडेंट कश्मीर चाहिए। तो क्या वो एक ऑप्शन है? क्या जो गुड फ्राइडे एग्रीमेंट हुआ है आयरलैंड, नॉर्दर्न आयरलैंड और आयरलैंड के दरमियान, क्या किसी तरीक़े से कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स के थ्रू, डायलॉग के थ्रू, थर्ड पार्टी पार्टिसिपेशन के थ्रू, किसी थ्रू हम क्या कुछ उस मॉडल के करीब करीब पहुंच सकते हैं? बल्कि वो 4 पॉइंट एजेंडा भी उस मॉडल से ही इंस्पायर होके बनाया गया था। तो आई थिंक इन्होंने उसका कोई एंड कंक्लूजन नहीं दिया कि जी हम ये कर लेंगे तो ये हो जाएगा, ये कर लेंगे तो ये हो जाएगा। इन्होंने एक ओपन प्रोपोजिशंस दी हैं कि ये पॉसिबिलिटीज़ हैं, बट बेटर माइंड्स, यंगर ब्रेन्स नीड टू टेक ऑल दीज चेंजेस इनटू कंसिडरेशन और आगे का कोई अमन की तरफ जाने का वो करें। हैविंग सेड दैट, लास्ट में मैं ये कहूँगी कि बहुत अच्छी तरह इन्होंने कवर किया है कि ये हिंदुत्व माइंडसेट क्या है, क्यों है। लेकिन मेरे लिहाज से ना अखंड भारत, ना रीजनल हेजेमन बनने का जो डिज़ायर है इंडिया का, वो ये, और ना हेट्रेड फॉर मुस्लिम्स, क्योंकि देखिए बहुत सारे मुस्लिम ममालिक तो उनके बहुत अच्छे दोस्त हैं। तो इट्स नॉट कि कोई ब्लैंकेट हेट्रेड फॉर मुस्लिम्स है। ये हेट्रेड ऑफ मुस्लिम्स
living in what is called the Indus Valley, which is the root of Hindu civilization, which is the root where Hinduism was born. Rig Veda was written on the banks of Indus, Ganges पे तो नहीं लिखी गई थी. तो उनके लिहाज से उनका मज़हब, ये जो RSS की पूरी आइडियोलॉजी है, वो उस वक्त कंप्लीट नहीं होती जब तक के सिंध, दरियाए सिंध और इंडस वैली जो है वो कंप्लीट एक हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं बन जाती. तो आई थिंक दैट इज़ वन रीज़न दैट ड्राइव्स देम द मोस्ट. बाकी तो इस मौजू पे तो आप जितने घंटे मर्जी करते रहें, लेकिन बहुत अच्छी किताब है और मैं रेकमेंड करूँगी कि सब लोग इसको पढ़ें.